जदीद हिंद आरियाई। जदीद हिंद आरियाई ज़बानों का ज़माना 1000 ईस्वी ताहाल मुकर्रर है। हिंदुस्तान की जदीद ज़बानों की गिरोह बंदी हस्ब ज़ेल तरीके पर करते हैं। शुमाली मगरबी हिंदुस्तान की ज़बानें लिहिंदा और सिंधी। अब देखिए लिहिंदा के बारे में। लिहिंदा ये मगरबी पंजाब की ज़बान है। लिहिंदा पर दुर्द या पशाच ज़बानों का असर बहुत ज़्यादा पड़ा है। लिहिंदा मगरबी पंजाब, जाट, हिंद की या अच्छी के नामों से भी मशहूर है। अब देखिए सिंधी, ये सूबा सिंध की बोली है। सिंधी सूबा सिंध की बोली है और इससे कबल हम लोग जान चुके हैं कि लिहिंदा मगरबी पंजाब की ज़बान है। पाकिस्तान में सिंधी अरबी रस्मुल ख़त में और हिंदुस्तान में देवनागरी में लिखी जाती है। सिंध को पुराने ज़माने में बराचड देश कहा जाता था, इसलिए मौजूदा सिंधी का ताल्लुक बराचड अपभ्रंश से है। जदीद हिंद आरियाई ज़बानों में ये वाहिद ज़बान है जिस पर अरबी के बराहे रास्त असरात पड़ते हैं। जनूबी हिंदुस्तान की आरियाई ज़बान। अब हम लोग पढ़ेंगे जनूबी हिंदुस्तान की आरियाई ज़बान। इसमें है मराठी। मराठी महाराष्ट्र की ज़बान है। इसकी 3 ख़ास बोलियां हैं, जिसमें पूना के अतराफ़ वाली बोली ने अदबी मराठी की हैसियत अख्तियार कर ली है। इसका रस्मुल ख़त देवनागरी है। अदबी सरमाए के एतबार से हिंदुस्तान की मुमताज़ तरीन ज़बानों में शुमार की जाती है। कौन? मराठी। और मराठी कहाँ की है? जनूबी हिंदुस्तान की आरियाई ज़बान। हिंदुस्तान की जदीद आरियाई ज़बानों में गुजराती के अलावा मराठी एक ऐसी ज़बान है जिसमें सेगा तस्निया मिलता है। अब देखिए मशरक़ी हिंदुस्तान की ज़बानें। मशरक़ी हिंदुस्तान की ज़बानें आसामी, बंगाली, ओड़िया, बिहारी। अभी इससे कबल हम लोग पढ़ें जनूबी हिंदुस्तान की आरियाई ज़बान मराठी थी, जो महाराष्ट्र में बोली जाती थी, जनूबी हिंद में। अभी हम लोग देख रहे हैं मशरक़ी हिंदुस्तान की जो ज़बानें हैं उसमें आसामी है, मशरक़ी में आसामी है, बंगाली है, ओड़िया और बिहारी। आसामी आसाम की ज़बान है। ओड़िया की तरह आसामी में भी बंगाली की बहन है, ना कि बेटी। तो आसामी जो है ओड़िया की तरह आसामी भी बंगाली की बहन है, उसको हम बेटी नहीं कह सकते हैं। बंगाली की ये बहन है। बंगाली ये रियासत बंगाल और बांग्लादेश की ज़बान है। बंगाली रियासत मगरबी बंगाल और इसके अलावा बांग्लादेश की ज़बान है। ओड़िया ये उड़ीसा कदीम उत्कल देश, उड़ीसा को कदीम ज़माने में उत्कल देश कहा जाता था, वहाँ पर बोली जाती है, इसलिए इसको यानी ओड़िया को उत्कली या ओड़वी भी कहते हैं। बिहारी ये बिहार और यूपी के कुछ अजला में बोली जाती है। बंगाली, ओड़िया और आसामी की तरह बिहारी की पैदाइश भी मागधी अपभ्रंश से हुई। तो यहाँ ख्याल रहे कि मागधी अपभ्रंश से बंगाली, ओड़िया, आसामी और इसके साथ साथ बिहारी की जो पैदाइश है, इन तमाम बोलियों की पैदाइश मागधी अपभ्रंश से हुई, जो बाद में ज़बान बनी। बिहारी मागधी अपभ्रंश की सच्ची जानशीन है। बिहारी मागधी अपभ्रंश की सच्ची जानशीन है। बिहार की 3 बोलियां काबिल ज़िक्र हैं, मैथिली, मगही, भोजपुरी। अब देखिए मशरक़ी हिंदुस्तान की ज़बानों से गहरा रिश्ता रखने वाली ज़बान। मशरक़ी हिंदुस्तान की जो ज़बान है उनसे कौन कौन सी ज़बान है जो गहरा रिश्ता रखने वाली है।
مشرقی ہندی یہ اپنی خصوصیات کے لحاظ سے مغربی ہندی کے مماثل ہے، مگر بعض خصوصیات کے اعتبار سے یہ بہاری و بنگالی سے بہت قریب ہے۔ کون؟ مشرقی ہندی۔ مشرقی یا پوربی ہندی جیسا کہ نام سے ظاہر ہے مغربی ہندی کے پورب میں بولی جاتی ہے۔ مشرقی ہندی کی 3 خاص بولیاں ہیں۔ کون کون؟ اودھی، بیگھلی، چھتیس گڑھی۔ یہ جو 3 بولیاں ہیں یہ مشرقی ہندی کی بولیاں ہیں۔ پھر سے سنیے، اودھی، بیگھلی، چھتیس گڑھی۔ کوسلی اودھی کا دوسرا نام ہے۔ مشرقی ہندی کی سب سے اہم بولی اودھی کو ہندی ادب میں ایک خاص مرتبہ حاصل ہے۔ اودھی کو ہندی ادب میں، ہندی لٹریچر میں بہت خاص مرتبہ حاصل ہے۔ اودھی کے 2 مشہور شاعر ملک محمد جیسی اور تلسی داس ہیں۔ اودھی کے 2 شاعر ہیں ملک محمد جیسی اور تلسی داس، یہ دونوں شاعر اودھی کے شاعر ہیں جو ہندی ادب کے آفتاب و ماہتاب ہیں۔ گریرسن نے سب سے پہلے مشرقی ہندی کو ایک علیحدہ زبان کی حیثیت دی ہے۔ اس سے قبل اسے ہندی کی ایک شاخ سمجھا جاتا تھا۔ گریرسن وہ شخص ہے جس نے سب سے پہلے مشرقی ہندی کو ایک علیحدہ زبان قرار دیا۔ گریرسن نے ہندی کی ایک شاخ، اس سے پہلے جو مشرقی ہندی ہے وہ اس سے پہلے ہندی کی ایک شاخ سمجھا جاتا تھا، لیکن گریرسن نے اسے ایک علیحدہ زبان کی حیثیت دی۔ مدھ دیش کی زبان خاص، اب جو مدھ دیش ہے اس میں کون کون سی زبان تھی؟ مغربی ہندی، مدھ دیش میں مغربی ہندی تھی۔ مغربی ہندی کے بارے میں دیکھیے، مدھ دیش کی زبان کو ہی مغربی ہندی کہتے ہیں، جو مغرب میں سر ہند سے لے کر مشرق میں الہ آباد تک اور شمال میں ہمالیہ کے دامن سے لے کر جنوب میں وندھاچل اور بندیل کھنڈ تک بولی جاتی ہے۔ لسانی تحقیق کی رو سے مغربی ہندی کا براہ راست تعلق شورشنی اپبھرن سے ہے۔ گریرسن کے مطابق مدھ دیش میں بولی جانے والی 5 آریائی بولیاں مغربی ہندی کی ایک اصطلاح یا ایک نام کے تحت آتی ہیں۔ مغربی ہندی مدھ دیش کی زبان ہونے کی وجہ سے ہند آریائی کی سچی نمائندہ زبان ہے۔ مغربی ہندی مدھ دیش میں ہے اور اسی وجہ سے ہند آریائی زبان کی سچی نمائندہ زبان ہے۔ مغربی ہند کی 5 بولیاں ہیں گریرسن کے مطابق۔ وہ 5 بولیاں گریرسن کے مطابق مغربی ہندی کی کون کون ہیں؟ کھڑی بولی یا ہندوستانی، ہریانوی، جاٹو یا بانگلو، برج بھاشا، قنوجی اور بندیلی۔ اب دیکھیے، مغربی ہند کی 5 بولیوں کو 2 گروہوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ پہلا گروہ جو ہے وہ اس طرح سے ہے، او کو یعنی الف پر پیش اور واو، او کو ترجیح دینے والی بولیاں برج بھاشا، بندیلی، قنوجی۔ اس میں دیکھیے گا او کو زیادہ سے زیادہ ترجیح دی جاتی ہے، کس میں؟ برج بھاشا میں، بندیلی میں اور قنوجی میں۔ اور ایک اور ہے جو مغربی ہندی کی 5 بولیاں ہیں جس کو 2 گروہوں میں ہم لوگ تقسیم کر رہے ہیں۔ 3 ایسی بولیاں ہیں جو او کو ترجیح دیتی ہیں، برج بھاشا، بندیلی، قنوجی، اور ہریانی اور کھڑی بولی میں ا کی شکل رکھنے والی بولیاں ہیں۔ اس میں جو ہے ا کی شکل والی جو بولیاں ہیں ہریانی میں ہیں اور کھڑی بولی میں۔ ہریانی کو ہم لوگ جاٹو یا بانگلو بھی کہتے ہیں۔ برج بھاشا، برج کو مغربی ہندی کی نمائندہ بولی کہا جاتا ہے۔ ماہر لسانیات نے برج بھاشا کو شورشنی اپبھرنس کی سچی جانشین کہا ہے، کیونکہ برج بھاشا
मगरबी हिंदी की दूसरी बोलियों के मुकाबले में शोरस्नी अपभ्रंश और शोरस्नी प्राकृत की मजमूई खुसूसियात की हामिल रही है। ब्रिज भाषा का मरकज़ ब्रिज यानी मथुरा का इलाका है, लेकिन ये आगरा, भरतपुर, धौलपुर, करौली, रियासत ग्वालियर और जयपुर के मशरकी अजला तक फैली हुई है। शुमाल में गुड़गांव ज़िला के मशरकी हिस्सों में भी राइज है। कौन? ब्रिज भाषा। अब देखिए बुंदेली। बुंदेली या बुंदेलखंडी, बुंदेली बुंदेलखंड में बोली जाती है। सीधी सीधी बात है, बुंदेली बुंदेलखंड में बोली जाती है और इसके बोलने वाले बुंदेले कहलाते हैं। बुंदेली को जो इस्तेमाल करते हैं वो बुंदेले कहलाते हैं। कन्नौजी, ये भी एक है। कन्नौजी के बारे में देखिए, मगरबी हिंद की इस बोली का नाम शहर कन्नौज के नाम पर है, जो ज़िला फर्रुखाबाद में है। शहर कन्नौज ज़िला फर्रुखाबाद में है और कन्नौज से ही कन्नौजी का नाम पड़ गया। अब है हरियाणवी। बांगड़ू या जाटो इसे कहते हैं। दिल्ली के शुमाल मगरबी अजला जैसे कि करनाल, रोहतक, हिसार वगैरह की बोली इन तीनों नामों से पुकारी जाती है। यानी दिल्ली के शुमाल मगरबी अजला में करनाल, रोहतक, हिसार वगैरह में जो बोली बोली जाती है उसे ही हम लोग हरियाणवी कहते हैं। हरियाणवी को बांगड़ू और जाटो भी कहा जाता है। ख्याल है, जाटो जब भी बोलें, बांगड़ू जब भी बोलें तो आप तस्वुर हरियाणवी की ले लीजिएगा। ग्रेरसन मौजूदा हरियाणवी को खड़ी बोली ही की एक शक्ल मानता है। ग्रेरसन जो है वो कहते हैं कि हरियाणवी को खड़ी बोली, जो हरियाणी है वही खड़ी बोली है। ये बात ग्रेरसन कहते हैं, जिसमें राजस्थानी और पंजाबी बोलियों की आमेजिश पाई जाती है। वो कहते हैं कि हरियाणी जो है वो असल में उसमें राजस्थानी और पंजाबी बोलियों की कुछ मिलावट है और वही है खड़ी बोली, ग्रेरसन के मुताबिक। फिर देखिए खड़ी बोली या हिंदुस्तानी। अब हम लोग आ रहे हैं टॉपिक खड़ी बोली या हिंदुस्तानी। ये मगरबी रोहिलखंड, दोआबा के शुमाली हिस्सा और पंजाब के ज़िला अंबाला में बोली जाती है। फिर से सुनिए, खड़ी बोली या हिंदुस्तानी रोहिलखंड, दोआबा के शुमाल हिस्से और पंजाब के ज़िला अंबाला में बोली जाती है, उसे ही हम लोग खड़ी बोली या हिंदुस्तानी कहते हैं। ग्रेरसन खड़ी बोली को हिंदुस्तानी का नाम देता है। ग्रेरसन जो है वो खड़ी बोली को हिंदुस्तानी का नाम देते हैं। मध्य देश की ज़बान से गहरा रिश्ता रखने वाली ज़बानें, जो ज़बानें मध्य देश से गहरा रिश्ता रखती हैं वो ज़बानें कौन कौन हैं? पहाड़ी बोलियाँ, गुजराती, राजस्थानी, पंजाबी। पहाड़ी बोलियाँ की मतलब देखिए, पूर्वी पहाड़ी पहली है। पूर्वी पहाड़ी ये नेपाल में बोली जाती है। पूर्वी पहाड़ी जो है नेपाल में बोली जाती है। इसको नेपाली, पर्वतिया, गोरखाली और सुखकुरा भी कहते हैं। पूर्वी जो पहाड़ी है वो नेपाल में बोली जाती है, उसी को नेपाली, उसी को पर्वतिया, उसी को गोरखाली, उसी को सुखकुरा भी कहते हैं, पूर्वी पहाड़ी को। दरमियानी पहाड़ी, इसकी दो शक्लें हैं, कमायूनी और गढ़वाली। दरमियानी पहाड़ी की दो शक्लें, कमायूनी, गढ़वाली। मगरबी पहाड़ी, ये शिमला और इसके आसपास के पहाड़ी इलाकों में बोली जाती है। मगरबी पहाड़ी जो है शिमला के आसपास के इलाकों में बोली जाती है। गुजराती, राजस्थानी। अब देखिए गुजराती और राजस्थानी के बारे में है। राजस्थान की 4 अहम बोलियां हैं, मारवाड़ी या मेवाड़ी, मालवी, जयपुरी, मेवाती। फिर से सुनिए, राजस्थान की 4 अहम बोलियां, मारवाड़ी या मेवाड़ी, मालवी, जयपुरी, मेवाती। पंजाबी, लफ्ज़ पंजाबी का इतलाक़ आमतौर पर तमाम बोलियों पर किया जाता है जो दरियाए सिंध से लेकर ज़िला अंबाला तक बोली जाती है। लफ्ज़ पंजाब का इतलाक़
عام طور پر ان تمام بولیوں پر کیا جاتا ہے جو دریائے سندھ سے لے کر ضلع امبالہ تک بولی جاتی ہے۔ گریرسن اور سنیتی کمار چٹرجی دونوں نے اپنے طور پر جدید ہند آریائی زبانوں کی گروہ بندی کی ہے۔ امتحان کے پیش نظر دونوں نقشے پیش خدمت ہیں۔ گریرسن کے تقسیم کے مطابق جدید ہند آریائی زبانیں دو شاخوں میں بٹ جاتی ہیں۔ گریرسن کے مطابق جدید ہند آریائی جو ہے وہ دو شاخ میں بٹتی ہے۔ وہ دو شاخ ہیں اندرونی، بیرونی۔ یہ جو ڈیوائیڈیشن ہے، یہ جو تقسیم ہے وہ گریرسن کر رہے ہیں۔ گریرسن کے مطابق اندرونی، بیرونی۔ دیکھیے جدید ہند کو گریرسن کس طرح سے تقسیم کیے ہیں۔ بیرونی کی بات کیا جائے، بیرونی زبانیں، بیرونی میں کیا ہے؟ شمالی مغربی شاخ۔ شمالی مغربی شاخ میں لہندہ، جس کو ہم لوگ مغربی پنجابی بھی کہتے ہیں، سندھی۔ شمالی مغربی میں مغربی جو شاخ ہے بیرونی کا، شمالی مغربی شاخ میں لہندہ اور سندھی۔ اس کے بعد جنوبی شاخ جس میں ہے مراٹھی، مشرقی شاخ جس میں ہے آسامی، بنگالی، اوڑیا، بہاری بولی۔ مشرقی شاخ میں آسامی، بنگالی، اوڑیا، بہاری بولی۔ دھیان سے سنیے ایک دفعہ پھر سے۔ مشرقی شاخ میں آسامی، بنگالی، اوڑیا، بہاری بولی۔ جنوبی شاخ میں مراٹھی اور شمالی مغربی شاخ میں لہندہ، سندھی۔ وسطی زبانیں، بیرونی ابھی ہوئی، اب دیکھیے وسطی زبانیں۔ وسطی زبان میں مشرقی یا پوربی ہندی، اودھی، بیگلی، چھتیس گڑھی۔ یہ جو تقسیم ہے یہ گریرسن کے مطابق ہے۔ یہ ابھی ہم لوگ پڑھیں بیرونی زبانیں۔ اب ہم لوگ دیکھیں اندرونی زبانیں۔ مغربی ہندی اندرونی زبانوں میں دیکھیے پہلا ہے مغربی ہندی۔ اب مغربی ہندی میں کیا ہے؟ کھڑی بولی، ہریانوی، برج بھاشا، قنوجی، بندیلی۔ یہ اندرونی ہے۔ پھر اس کے بعد پنجابی، گجراتی، راجستھانی، بھیلی، خاندیسی۔ یہ اندرونی ہے۔ اس کے بعد پھر بول رہے ہیں گریرسن کے مطابق پہاڑی زبانیں۔ پہاڑی زبانیں کون ہیں؟ مشرقی پہاڑی یا نیپالی، درمیانی پہاڑی اور مغربی پہاڑی۔ اب آگے دیکھیے سنیتی کمار چٹرجی کی تقسیم زبان کا نقشہ۔ سنیتی کمار چٹرجی جو زبان کو تقسیم کر رہی ہیں وہ کہتی ہیں مدھیہ دیش کی خاص زبان مغربی ہندی، درمیانی زبانیں پنجابی، راجستھانی، گجراتی اور پہاڑی بولیاں جو مدھیہ دیش کی زبان ہیں گہرا رشتہ رکھتی ہیں۔ پوربی ہند جو بیرونی زبانوں سے گہرا رشتہ رکھتی ہیں۔ یہ سب بات سنیتی کمار چٹرجی کی تقسیم زبان کے مطابق ہے۔ پھر ہے شمالی مغربی ہندوستان کی زبانیں۔ شمالی مغربی ہندوستان کی زبانیں لہندہ، سندھی۔ لہندہ کو ہی مغربی پنجابی کہتے ہیں۔ مشرقی ہندوستان کی زبانیں پہاڑی، اوڑیا، بنگالی، آسامی۔ جنوبی ہندوستان کی آریائی زبانیں جس میں ہیں مراٹھی۔ اب ذرا ایک بات نوٹ کے لائق ہے، جو نوٹ یہاں دیکھیے۔ ہارنل پہلا شخص ہے جس نے 1880 عیسوی میں اس طرف توجہ دلائی کہ ہندوستان میں آریائیوں کی آمد دو مختلف وقفوں میں اور گروہوں میں ہوئی ہے۔ ہارنل پہلا شخص ہے جس نے سن 1880 عیسوی میں یہ بات کہی کہ آریائیوں کا آمد ہندوستان میں جو ہوئی ہے وہ دو وقفوں میں ہوئی ہے اور گروہوں میں ہوئی ہے۔ دوسرا گروہ جو کافی عرصہ کے بعد ہندوستان میں آیا وہ پنجاب کے میدانی سے گزرتا ہوا وادی کنگ تک پہنچ گیا اور اس نے پہلے گروہ کو مغرب کی جانب کھدیڑ دیا۔ اس طرح دوسرا گروہ اندرونی کہلایا اور اس کی زبان اندرونی کہلائی، جبکہ یہ پہلا گروہ جو بیرونی حصوں میں پھیل گیا اس کی زبانیں
بیرونی کہلائی۔ یہ بات ہارنل نے کہا۔ کتاب ضیائے اردو مرتب ضیاء المصطفیٰ مصباحی، ناصر آسی بک سینٹر۔